अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। दिफाई खबरों में बात करेंगे JF-17 थंडर ब्लॉक 3 से मुतालिक अपडेट पर। तुर्क सदर की अमेरिका को वार्निंग, बांग्लादेश की तुर्क साख्ता सिस्टम की लाइव फायरिंग, यूक्रेन को F-16 की फराहमी से मुतालिक अहम खबर, पाकिस्तान और तुर्की की स्पेशल फोर्सेस की एक्सरसाइज समेत दीगर अहम बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के बारे में इतलात हैं कि इससे PF बेस मिनहास पर मौजूद नंबर 16 स्क्वाड्रन ब्लैक पैंथर्स को जल्द इक्विप कर दिया जाएगा। याद रहे कि ब्लैक पैंथर्स पाकिस्तान एयरफोर्स की नॉर्दर्न कमांड का हिस्सा है और इससे पहले इसको JF-17A तैयारों से इक्विप किया गया था। इसी स्क्वाड्रन के बारे में इतलात हैं कि इसको अनकरीब JF-17C यानी ब्लॉक 3 तैयारों से री इक्विप किया जाना है। फ्रेंड्स, बांग्लादेश की आर्मी ने तुर्क कंपनी रॉकेटसान के तैयार करदा TRG-300 गाइडेड आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम को आज कामयाबी से लाइव फायरिंग टेस्ट से गुजारा है। इससे पहले इतलात सामने आई थी कि 31 जनवरी या फिर 2 फरवरी को बांग्लादेश की आर्मी इस तुर्क साख्ता सिस्टम से लाइव फायरिंग कंडक्ट करेगी। तुर्क मीडिया सोर्सेज के मुताबिक बांग्लादेश की आर्मी के पास तकरीबन 18 TRG-300 मल्टी बैरल गाइडेड रॉकेट सिस्टम मौजूद है, जिसको कुछ अर्सा पहले ही तुर्की से अक्वायर किया गया था। बांग्लादेश की आर्मी रॉकेटसान के तैयार करदा न सिर्फ TRG-300 मल्टी लॉन्च गाइडेड रॉकेट सिस्टम इस्तेमाल करती है, बल्कि इसके अलावा TRG-230 गाइडेड आर्टिलरी मिसाइल सिस्टम भी बांग्लादेश की आर्मी के ज़ेर इस्तेमाल है। इन सिस्टम्स को पहली मरतबा 2021 में बांग्लादेश की आर्म्ड फोर्सेस की परेड में दिखाया गया था। रॉकेटसान के मुताबिक ये सिस्टम 20 किलोमीटर से लेकर 120 किलोमीटर की रेंज पर गाइडेड रॉकेट्स को फायर कर सकता है। यूनान के बारे में इतलात हैं कि वो अपनी आर्म्ड फोर्सेस के ज़ेर इस्तेमाल लेपर्ड 2 मेन बैटल टैंक यूक्रेन को डिलीवर करेगा। ग्रीक हुकूमत की तरफ से इब्तदाई तौर पर यूक्रेन को डिलीवर किए जाने वाले लेपर्ड 2 मेन बैटल टैंक का वेरिएंट और तादाद नहीं बताएगी। ताहम ग्रीक सिटी टाइम्स के मुताबिक तकरीबन 14 लेपर्ड 2 मेन बैटल टैंक यूनान की जानिब से यूक्रेन को फराहम किए जा सकते हैं। वाज़ेह है कि मुख्तलिफ ममालिक की जानिब से यूक्रेन को लेपर्ड 2 मेन बैटल टैंक की फराहमी का सिलसिला पहले ही शुरू कर दिया गया है। लेपर्ड 2 का A6 वेरिएंट जो जर्मनी की जानिब से यूक्रेन को फराहम किया जा रहा है, इसकी मैक्सिमम स्पीड 72 किलोमीटर पर आवर और रेंज 500 किलोमीटर बताई जाती है। इन टैंक्स को एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम से लैस किया गया है, जबकि ये मुख्तलिफ टाइप के एंटी टैंक और आर्मर्ड पियर्सिंग मिनीशंस को फायर करने की सलाहियत का हामिल है। फ्रेंड्स, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इतवार के रोज कहा है कि अगर अमेरिका की जानिब से तुर्की की तरफ से गुज़श्ता काफी अरसे से डिमांड किए गए F-16 तैयारे फराहम ना किए गए तो अमेरिका को इसकी कीमत चुकाना पड़ेगी। याद रहे कि तुर्की काफी अरसे से अमेरिका से अपने F-35 तैयारे, जिनकी पेमेंट्स वो $1.4 अरब की सूरत में पहले ही कर चुका है, उसके अगेंस्ट F-16 तैयारे डिमांड कर रहा है। ताहम अमेरिका की जानिब से ना तो अभी इन तैयारों से मुतालिक फरोख्त के बारे में कोई पेशरफ्त सामने आई है और ना ही किसी किस्म की पेमेंट रिटर्न की गई है। तुर्की की जानिब से तकरीबन $20 अरब मालियत के 40 F-16 ब्लॉक 70 तैयारे और 80 तैयारों के मॉडर्नाइजेशन किट्स के हवाले से दरखास्त अक्टूबर 2021 में की गई थी। ताहम पहले अमरीकी हुकूमत और अब कांग्रेस की जानिब से तुर्की को इन तैयारों की फरोख्त और F-35 के लिए अदा की गई रकम की वापसी से मुतालिक डिसीजन अभी भी इल्तवा का शिकार है। यूक्रेन के वजीर दिफा ने ऐलान किया है कि उनका मुल्क 2023 में ड्रोन से मुतालिक $550 मिलियन की इन्वेस्टमेंट करेगा। उन्होंने मजीद कहा कि इस वक्त यूक्रेनियन मैन्युफैक्चरर्स के साथ तकरीबन 16 मुख्तलिफ डील से मुतालिक कॉन्ट्रैक्ट तय पा चुके हैं। वाज़ेह है कि यूक्रेन और रशिया के दरमियान हालिया जंग में दोनों अतराफ से मुख्तलिफ टाइप की अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स को एक्सटेंसिवली यूज किया जा रहा है। इधर तुर्क कंपनी बेकर ने यूक्रेन में TB2 ड्रोन से मुतालिक अपना प्लांट भी रेडी कर दिया है, जिससे बहुत जल्द यूक्रेन में इन ड्रोन्स की असेंबली और कुछ पार्ट्स की प्रोडक्शन के कवी इम्कानात हैं। यूक्रेन ने जंग के आगाज से पहले ही तुर्की से TB2 ड्रोन्स खरीदे थे,
جبکہ جنگ کے دوران بھی بڑی تعداد میں TB2 ڈرونز ترکی سے ایکوائر کیے گئے ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق پولینڈ اور نیدرلینڈز نے اپنے F-16 فلیٹ میں سے کچھ طیارے یوکرین کی ایئر فورس کو فراہم کرنے کے حوالے سے آمادگی کا اظہار کیا ہے۔ تاہم امریکی صدر بائیڈن کی جانب سے میڈیا نمائندوں کی طرف سے F-16 فراہمی سے متعلق سوال کے جواب میں کہا گیا ہے کہ امریکہ اس قسم کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا۔ خیال رہے کہ کسی بھی اتحادی ملک کی جانب سے یوکرین کو F-16 فراہم کرنے سے پہلے امریکہ سے اجازت درکار ہوگی۔ امریکی سیکرٹری دفاع نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ جنوبی کوریا کے دفاع کے لیے روایتی کے علاوہ جوہری ہتھیار استعمال کرنے کے حوالے سے بھی تیار ہے۔ خیال رہے کہ اب سے کچھ عرصہ پہلے جنوبی کوریا کی جانب سے اپنے دفاع کی غرض سے جوہری ہتھیاروں سے متعلق حصول میں بھی دلچسپی کا اظہار کیا گیا تھا۔ امریکہ کی جانب سے حال ہی میں یوکرین کے لیے اربوں ڈالر کی مزید عسکری امداد منظور کرنے کے بعد امریکہ کی جانب سے انڈو پیسیفک ریجن میں جنوبی کوریا سے اپنے اتحاد اور اس کی مبینہ سیکیورٹی کی غرض سے اس قسم کی بہت بڑی سٹیٹمنٹ سننے کو ملی ہے۔ امریکی سیکرٹری دفاع کا اس ریجن کا یہ چھٹا وزٹ ہے جس میں انہوں نے جنوبی کوریا کے ہائی لیول آفیشل سے میٹنگز کی ہیں۔ رشین حکام کا کہنا ہے کہ وہ اپنی مارکر کامبیٹ ان مینڈ گراؤنڈ وہیکلز یوکرین میں ڈپلائی کرے گا، جس سے امریکی ساختہ ابراہمز اور جرمن ساختہ لیپرڈ 2 ٹینکس کو تباہ کیا جائے گا۔ رشین آفیشلز کی جانب سے یہ بیان اس وقت سامنے آیا ہے جب امریکہ نے اپنے M1A1 ابراہمز ٹینک اور جرمنی نے لیپرڈ 2 مین بیٹل ٹینک بڑی تعداد میں یوکرین کو دینے کی حمایت کی ہے۔ ادھر امریکہ نے US آرمڈ فورسز اور یوکرین کو آرٹلری راؤنڈز کی تیزی سے فراہمی کی غرض سے اس کی پروڈکشن کو 500% تک بڑھا دیا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے 3 مزید مرسیڈیز آرمرڈ ایمبولینسز یوکرین کو ڈلیور کی گئی ہیں، جبکہ آسٹریلیا اور فرانس نے ایک جوائنٹ پروڈکشن پروگرام کا آغاز کیا ہے جس کے تحت 155 ملی میٹر کے آرٹلری راؤنڈز یوکرین کو فراہم کیے جائیں گے۔ فرینڈز، پاکستان اور ترکی کی اسپیشل فورسز کے درمیان اتاترک 12/2023 کے نام سے 2 ہفتوں پر مشتمل ملٹری ایکسرسائز کا آغاز ہو گیا ہے۔ دونوں دوست ممالک کی اسپیشل فورسز کے درمیان اس ایکسرسائز کا آغاز تربیلا میں ہوا ہے۔ اس ایکسرسائز میں دونوں ممالک کی اسپیشل فورسز حصہ لے رہی ہیں اور اس میں سنائپر ٹریننگ، کیو کلیئرنس، کمپاؤنڈ کلیئرنس اور کاؤنٹر امپرووائز ایکسپلوسیو ڈیوائسز ٹریننگ کے علاوہ کامبیٹ میڈیکل کیئر شامل ہیں۔ خیال رہے کہ دونوں ممالک کے درمیان ان ایکسرسائزز کا سلسلہ اب سے کچھ عرصہ پہلے شروع کیا گیا تھا اور اس ایکسرسائز کے ترکی میں ہونے والے ایڈیشن کو جناح اور پاکستان میں آرگنائز کیے جانے والے ایڈیشن کو اتاترک کہا جاتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔